9 मई के केसेस में मजीद सजाएं सामने आई हैं और खासी अहम ये सजाएं लगती हैं, चूंकि बड़े बड़े सीनियर रहनुमाओं को 10-10 साल की सजा मजीद सुनाई गई है, जिसमें डॉक्टर यास्मीन राशिद भी शामिल हैं। साबिक गवर्नर पंजाब, जिनको मुश्किल वक्तों में खान साहब ने फिर गवर्नर पंजाब बनाया था, और उनके बड़े देरीना साथी उमर चीमा, वो भी इसमें शामिल हैं। एजाज चौधरी भी शामिल हैं अलॉन्ग विद अदर्स, और शाह महमूद कुरैशी। ये सब बहुत नोटवर्दी बात है कि ये दूसरा मुकदमा है 9 मई का जिसमें शाह महमूद कुरैशी की जो है वो बरियत हुई है। और ये पहले भी जब शाह महमूद साहब की बरियत हुई थी तो उस पर भी कई लोगों ने अपने अपने व्यूज दिए थे, आरा दी थी। आई थिंक थोड़ी चीजों को लाना पर्सपेक्टिव में जरूरी है। एक तो नंबर 1 ये, अब ऐसा मालूम होता है कि 9 मई की जो सजाएं हैं, कई लोग हमसे पूछते हैं, क्योंकि हम जाहिर है एक पूरी चीजों को एक बड़े करीबी निगाह से देखते हैं, मीडिया के तवसुत से और जर्नलिज्म के तवसुत से, तो हम ये कई लोग हमसे बात करते हैं कि 9 मई की सजाएं तो हो गई हैं, तो वो दोबारा क्यों हो रही हैं? उस केसेस में तो बल्कि नाअहली भी हुई है और 10-10 साल की सजाएं पहले भी हुई हैं, तो दोबारा ये सजाएं क्यों हो रही है? अब किस बात का केस चल रहा है? तो आई थिंक ये बड़ा पर्टिनेंट सवाल है, और आवाम के एक व्यू पॉइंट से ये बताना बात जरूरी है कि सजाएं क्यों हो रही हैं। ये एक्चुअली 9 मई के कई केसेस हैं जो कि अलग अलग मकामात पर दर्ज हैं, क्योंकि 9 मई को मल्टीपल जगहों पे एक ही वक्त पर हमला हुआ था, और तमाम जो है वो जो भी तनसीबात थी जहां हमले हुए थे, वो सारी फौजी इंस्टॉलेशंस थी, मिलिट्री इंस्टॉलेशंस थी। तो लिहाजा ये कि अलग अलग मकाम का मुकदमा दर्ज है अलग अलग थानों में, और फिर वो जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं अदालत में, अब वो बहुत जाहिर है इस बात को, तो 2 साल हो गए, तो 2 साल से ये मुकदमात लगे हुए हैं, और फिर वो अपनी जो एक रफ्तार होती है, लीगल प्रोसेस वैसे भी आपको पता है स्लो होता है, तो वो अपनी रफ्तार से आगे बढ़ रहे हैं, और जैसे जैसे वो कल्मिनेट कर रहे हैं तो वैसे वैसे फैसले आते जा रहे हैं। तो 9 मई का इससे पहले जो फैसला आया था वो एक दूसरे मकाम का था। ये जीओडी का जो है वो मुकदमा है, जिसमें अभी जो ये फ्रेश लेटेस्ट सजाएं हुई हैं। नोटेबल बात इसमें फिर हमसे लोग ये भी पूछते हैं कि क्या वजह है जो इससे पहले सजाएं हुई थी, नाअहली थी और एक सजा थी, दोनों सजाएं थी, राइट, और कुछ जुर्माने भी थे। तो नाअहली तो हो गई फौरी तौर पर, जो वो अरकान पार्लियामेंट थे उनको तो पार्लियामेंट से जो है वो नाअहल कर दिया, डिस्क्वालीफाई, लेकिन 10 साल वो जो सजा थी वो क्यों नहीं हो रही है, गिरफ्तारी क्यों नहीं हो रही है? कोई एक रहनुमा भी हमें नहीं पता कि जो इस वक्त गिरफ्तार हो और वो 10 साल वाली जो सजा है वो सेंटेंस काट रहा हो। इसकी भी कई सारी वजूहात हैं। एक सबसे अहम वजह इसकी ये भी है कि कई लोगों ने अपने ये जो केसेस हैं वो फिर आगे हायर कोर्ट्स में कंटेस्ट भी किए हुए हैं, और जब जिन लोगों ने कंटेस्ट नहीं किए हैं उनके हवाले से ये भी बताया जाता है कि एक ये प्रॉब्लम है कि कंटेस्ट किए हुए केसेस, और दूसरा जो रीजन है, प्रॉब्लम नहीं कहना चाहिए, रीजन कहना चाहिए, दूसरा रीजन जो है वो ये है कि ये जो लोग हैं, कई सारे लोग ज्यूरिसडिक्शन में ही नहीं है, या पख्तूनख्वा में हैं। तो पख्तूनख्वा में जाहिर है चूंकि तमाम तर जो इंतजामिया है वो पीटीआई की पख्तूनख्वा हुकूमत के तहत है, मातहत है, तो लिहाजा वहां पर अरेस्ट करना ऑब्वियसली किसी को पॉसिबल उस तरह से नहीं है, क्योंकि उसके लिए आपको पख्तूनख्वा पुलिस की सपोर्ट चाहिए होगी। तो ये कुछ इश्यूज हैं जिसकी वजह से बताया जा रहा है कि जो 10 साल की सजा हुई थी पहले भी वो नहीं हुई है। अच्छा, शाह महमूद कुरैशी साहब की जो बरियत है उस पर भी बात करेंगे, लेकिन अब एक ओवरऑल जो लगने लगा है वो ये है कि 9 मई के जितने जो केसेस हैं जो कि अलग अलग मकामात पर अलग अलग शहरों में, जिलों में दर्ज हैं, अब ऐसा लगता है कि अब क्योंकि सारे के सारे 2 साल से ज्यादा अरसे से चल रहे हैं, तो अब हर कोई तकरीबन अपने अंजाम तक पहुंच रहा है। और इस तरह से पहले चंद माह पहले एक जो है वो सजाएं आई हैं, नाअहलियां हुई हैं, 10-10 साल की सजा आई है, जिसकी फिर बुनियाद पर फिर जिमनी इंतखाबात भी हुए हैं उनके बाद, जो निशस्तें खाली हुई हैं उनके लिए। और अब ये फ्यू मंथ्स लेटर अब ये एक और केस है जो कि कल्मिनेट हुआ है। तो इस तरह से ऐसा लगता है दीगर भी जो केसेस जहां जहां दर्ज हैं 9 मई के, वो कल्मिनेशन तक पहुंच रहे हैं, और ऐसे ऐसे जो है रिजल्ट सामने आते जाएंगे। और ये दूसरा केस है, अब मैं इस पे, और ऐसा लगता है कि अब जो एडर्स अबेटर्स हैं उनके ऊपर भी एक 9 मई के जो जितने केसेस हैं उनके ऊपर कि किसने मावनत की, किसने किसी तरह की सपोर्ट या फैसिलिटेशन की, उनको भी सजा के घेरे में आना पड़ेगा। अभी तक यही एक तासुर जितनी अभी सजाएं हुई हैं उनमें मिलता हुआ नजर आता है। और इम्पोर्टेंटली जो शाह महमूद साहब की बरियत है उस पर भी बात करते हैं, क्योंकि बदकिस्मती है कि पीटीआई के अपने लोग भी इसको बड़ी एक क्रिटिकल निगाह से देखते हैं, और इसके ऊपर बहुत जूमानी गुफ्तगू करते हुए नजर आते हैं कि जी शाह साहब की बरियत कैसे हो गई। मैं इसमें जाहिर है चूंकि पहले भी जब हुई थी तो ये बात हमने फर्स्ट हैंड देखी है और कई चीजों को कवर किया है। शाह साहब की जो बरियत हुई है वो इसी बुनियाद पर शाह महमूद साहब की हुई है कि वो वहां प्रेजेंट ही नहीं थे, मतलब जो जिस मकाम पर मुकदमा दर्ज है
وہ وہاں پر چونکہ تھے ہی نہیں اور انہوں نے اپنی جو ایلیبائی تھی وہ اسٹیبلش کی کہ میں اس وقت یہاں موجود تھا، اس کے یہ سو اینڈ سو گواہان ہیں جو کہ یہ بات بتا سکتے ہیں اور کنفرم کر سکتے ہیں کہ میں اس وقت یہاں نہیں تھا. یہ انہی بنیاد پر پہلے بھی شاہ صاحب کو بریت ملی ہے اور ابھی بھی شاہ محمود قریشی کو دوبارہ بریت ملی ہے. اچھا، اب شاہ محمود صاحب کا کیا کوئی ایکٹیو رول پی ٹی آئی کی پالیٹکس میں ہو سکتا ہے یا نہیں، یہ دس از دا کوشچن جس کے اوپر آئی تھنک زیادہ بات کرنا امپورٹنٹ ہے. شاہ محمود صاحب کا رول کی جہاں تک بات ہے، کئی لوگ اس کے اوپر کرٹیکلٹی کا بھی اظہار کرتے ہیں، لیکن دیکھیں کئی لوگ ایسے کہتے تھے کہ جی جن لوگوں نے پی ٹی آئی چھوڑ دی ان لوگوں کو انہوں نے معاف کر دیا اور جن لوگوں نے پی ٹی آئی نہیں چھوڑی ان کو انہوں نے پکڑ لیا. تو شاہ صاحب تو ان چند لوگوں میں سے ایک ہے جنہوں نے پی ٹی آئی نہیں چھوڑی. اسد عمر صاحب جیسے لوگ بھی جو ہیں وہ پی ٹی آئی سے راہیں جدا کر گئے، لیکن شاہ محمود قریشی نہیں چھوڑ کے گئے پی ٹی آئی، اور ابھی بھی ہی از ویری مچ اے پارٹ آف پی ٹی آئی. اس کے باوجود اگر ان کی بریت ہو رہی ہے تو اس کا مطلب یہ کہ یہ جو بات ہے نا، یہ جو آرگیومنٹ ہے، پھر یہ مطلب ایک طرح سے خراب ہو جاتا ہے اور یہ آرگیومنٹ ڈل ہو جاتا ہے کہ جی جو چھوڑ رہے ہیں ان کی بریت ہو رہی ہے، ان کو معافی ہو رہی ہے، لیکن جو پی ٹی آئی نہیں چھوڑ رہے ان کو یہ لوگ ہر صورت سزا دے رہے ہیں. تو شاہ محمود صاحب تو ون آف دوز ہیں، ہی فالز ان دا لیٹر کیٹیگری، جنہوں نے پی ٹی آئی بالکل بھی نہیں چھوڑی ہے اور وہ بڑے ایکٹیو ہیں. بلکہ ابھی بھی فواد چودھری اور دیگر بتاتے ہیں کہ وہ کچھ راہیں جو ہے وہ ہموار کرنے کی پی ٹی آئی کے لیے کوشش کر رہے ہیں. نندلیس ایک اور بہت اہم معاملہ علیمہ خانم صاحبہ کے حوالے سے بھی ہے، چونکہ پچھلے گزشتہ ہفتے کے ویلاگ میں میں نے اسی پلیٹ فارم کی توسط سے یہ بتایا تھا کہ جو عظمیٰ خان صاحبہ کی ملاقات ہوئی ہے، فیصل واڈا صاحب ہی واز ون آف دا فیسیلیٹیٹرز جنہوں نے یہ ملاقات کروائی تھی، اور میں نے بالکل یہ بات کی تھی بصد احترام کہ عظمیٰ خان صاحبہ چاہیں تو اس بات کی تردید کر سکتی ہیں، لیکن میری جو انفارمیشن ہے، بیسٹ آف مائی انفارمیشن اینڈ نالج، میں نے اسی کی بنیاد پر بڑا ایک ریسپیکٹفلی یہ جو ہے بات کی تھی. لیکن جتنا ریسپیکٹفلی جو ہے وہ بات ہم نے کی ہے، افسوس مجھے تھوڑا ہوا. علیمہ صاحبہ میرے لیے بہت قابل احترام ہیں، اور ان سے ایک ہمارے جو صحافی ہمارے دوست ہیں، ہماری جو کمیونٹی ہے اڈیالہ جو کور کرتے ہیں، ان میں سے کسی ایک نے جو ہے وہ ان سے یہ بڑا رائٹلی اور بہت لیجیٹمیٹ انداز میں یہ سوال پوچھا کہ یہ مونا عالم کی خبر تھی تو اس پہ آپ کیا کہیں گی. تو انہوں نے مطلب جتنا ریسپیکٹفلی میں نے خبر دی ہے، مجھے آئی ایم اے بٹ ڈس اپوائنٹڈ کہ اتنی ریسپیکٹفلی اس بات کا جواب نہیں ملا. پہلے تو علیمہ صاحبہ نے اس بات کی تردید نہیں کی کلیئر کٹ، انہوں نے صرف یہ کہا کہ جی میڈیا کی کریڈیبلٹی خراب ہو گئی ہے اور پاکستانی میڈیا تو بالکل پلیوٹ ہو گیا ہے، آلودہ ہو گیا ہے، تو اس لیے میڈیا کی اور یہاں پر کام کرنے والوں کی جو ہے وہ کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے. تو میں صرف اس میں اتنا کہنا چاہتی ہوں ود آل ڈیو ریسپیکٹ علیمہ صاحبہ سے، اور میں ان لوگوں سے بھی بڑا برملا انداز میں اختلاف کرتی رہی ہوں جو کہ علیمہ خانم کے حوالے سے یا کسی بھی عمران خان صاحب سے وابستہ کسی بھی خاتون کے خاص طور حوالے سے جنہوں نے ان اپروپریٹ گفتگو کی ہے نا، میں بہت علی اعلان ان کے حوالے سے بات کرتی رہی ہوں کہ یہ بالکل نامناسب ہے اور ان اپروپریٹ ہے اور کنڈیمیبل ہے. بٹ نندلیس وہی علیمہ صاحبہ یہ کہہ رہی ہیں کہ وہ جی ہمارے پاکستانی میڈیا کی کریڈیبلٹی نہیں ہے. تو میں ان کو یہ بات اتنے ہی احترام سے پلٹ کر کہنا چاہتی ہوں، میری بڑی ہے، کہ علیمہ صاحبہ آپ کو کیوں لگتا ہے کہ بھارتی میڈیا کی کریڈیبلٹی ہے؟ وہ گھٹیا بھارتی میڈیا جو کہ خان صاحب کے حوالے سے بدترین گھٹیا مہم چلاتا تھا، اور یہ ان کی کریڈیبلٹی تھی جو کہ کہتا تھا کہ عمران خان صاحب کے ایک الیجیٹمیٹ ان کی اولاد نہیں ہے، ان کی تو 5 پتہ نہیں 3-5 مجھے جہاں تک یاد ہے اس رپورٹ کے حوالے سے. یہ تب چلی تھی رپورٹ جب عمران خان صاحب جو ہیں وہ ہی واز اباؤٹ ٹو بیکم دا پرائم منسٹر اور ان کے چانسز بہت برائٹ لگ رہے تھے. اس وقت یہ بھارتی میڈیا جہاں پر آپ جا کر دلائل پیش کرتے ہیں اور آپ جا کر اپنا کیس پریزنٹ کرتے ہیں، وہ آپ کا اصل ان کا جو مکروہ چہرہ ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے. وہ کہتا تھا ان کے ایک نہیں، ان کے 5 الیجیٹمیٹ بچے ہیں. تو بصد احترام علیمہ صاحبہ، یہ بھارتی میڈیا آپ کو لگتا ہے کہ پاکستانی میڈیا کی تو کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے، لیکن یہ جو یہ بکواس کرنے والا بھارتی میڈیا ہے یہ آپ کی نظر میں کریڈیبل ہے اور اسی وجہ سے آپ لوگ یہاں جاتے ہیں. میں اتنا بھی کہنا چاہتی ہوں علیمہ صاحبہ، میں چونکہ ایک پرائم ٹائم اینکر بھی ہوں کئی سالوں سے، تو آپ کے پاس، آپ ظاہر ہے آپ بزی ہیں، آپ بہت ساری آپ کے پاس مصروفیات ہیں اور آپ یقیناً آپ اس وقت ٹربلڈ ہیں. میری آپ کے ساتھ اچھی وشز ہیں، لیکن میں ساتھ اتنا ضرور کہنا چاہتی ہوں کہ میرے ٹیم سے آپ کو رابطہ کیا گیا تھا، آپ سے درخواست کی گئی تھی کہ آپ یہی پاکستانی میڈیا پہ جو میں پروگرام کرتی ہوں آپ یہاں آئیں، اپنا اعلان اپنا موقف بیان کریں، اور آپ مطلب آن مائی گارنٹی، یہ میری اپنی بات ہے کہ میں آپ کو یہ بات کہہ رہی ہوں کہ آپ آئیں، لیکن آپ نے، ہماری ٹیم نے جب آپ سے رابطہ کیا تو آپ نے ان کو ریفیوز کر دیا اور آپ نے کہا کہ ایک تو آپ کے پاس ٹائم نہیں ہوتا، دوسرا یہ کہ آپ اس طرح کی گفتگو میں انگیج نہیں کرتی سیاسی اعتبار سے یا جو بھی. تو یہ کہہ کر آپ نے معذرت کر لی تھی. میں بہت
रिस्पेक्टफुली आपकी जो आपने जो रीजन बताया मैं उसको तस्लीम करती हूँ, कबूल करती हूँ, लेकिन प्लीज ये अगर आप ये वाली बात करेंगी कि पाकिस्तानी मीडिया जो है आप बिल्कुल अलल ऐलान हमारी खबर को तरदीद करें, तरदीद बाय द वे आपने नहीं की इस खबर की फैसल वाडा साहब के हवाले से, क्लियर कट आपने नहीं कहा कि नहीं उनका कोई रोल नहीं था, वो कौन होते हैं मुलाकात करवाने वाले, ऐसी कोई बात आपने नहीं की, आपने उल्टा पाकिस्तानी मीडिया पे चढ़ाई कर दी। तो प्लीज बसते एहतराम हम इंडियन मीडिया से तो कई गुना, लाख गुना, करोड़ गुना, अरबों गुना बेहतर हैं, जो कि आपके अपने भाई के हवाले से घटिया तरीन मुहिम चलाने में मुलविस रहे हैं, और अभी भी टेक माई वर्ड ऑन दिस, टेक माई गारंटी ऑन दिस कि अभी भी वो आपके भाई की कोई वेल विशर नहीं है, बल्कि आई एम श्योर टाइम विल रिवील टू यू कि वो आपके सबसे बड़े इल विशर्स हैं, और वो यही जो है अपनी जो रविश है वो आपको दोबारा भी साबित करेंगे।